त हिन वक़्तु जेको दरियाउनि जे हवाले सां मामिलो हली रहियो आहे, हक़ीक़त इहा आहे त दरियाए सिंध जेका आहे उहा सिंध जे लाइ लाइफ लाइन, जीअं हर माण्हू जे लाइ, हर मकतबा फ़िक्र जे लाइ, हर नज़रिए फ़िक्र रखण वारनि जे लाइ का न का शइ जेका लाइफ लाइन थींदी आहे, पर सिंध जे लाइ जेका आहे मां सम्झां थो त दरिया जेको आहे उहा लाइफ लाइन आहे। ऐं इन लिहाज़ खां बि त हिते को सिंध में कराची खां अलावा सॼी सिंध में जेको आहे तव्हां खणी ॾिसो त को सनतूं कान्हनि के, को फैक्ट्रियूं कान्हनि के, हितां जी वॾी जेका आबादी आहे, इन वॾी आबादी जो जेको दारो मदार आहे उहो दरिया सिंध ते जेको आहे मुनसिर आहे। सिंध ज़रई सूबो आहे, ज़राअत ते डिपेंडेंट जेको आहे सूबो आहे। अलमियो इहो आहे त हिन वक़्तु सिंध जेको आहे पाणी जी कमी जो जेको आहे शिकार आहे। यानी तव्हां अंदाज़ो लॻायो त हिन वक़्तु पाणी जेका आहे उहा 50% पाणी जेको हुजणु खपे 50% खां मौजूदु आहे। ऐं ॿिए तरफ़ जेको आहे असां ॾिसूं था त जेको आहे इन में केनालनि कढण जे नतीजे में मुख़्तलिफ़ जेके आहिनि उहे र्यूमर्स, उहे ॻाल्हियूं, उहे शयूं जेके आहिनि ॿुधाई थियूं वञनि। सिंध में जेको आहे अॼु खां 2-3 महीना पहिरियों जॾहिं इहो मामिलो न हुयो त शायदि सिंधी मीडिया खां अलावा बाक़ी ॿी का बि जेका आहे उर्दू मीडिया बि ख़ामोश हुई, आम माण्हू बि जेको आहे ख़ामोश हो। ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जेका आहे उहा हमेशह वांगुरु जेका आहे लॉलीपॉप जेको आहे माण्हुनि खे ॾेई करे शायदि उहो चरियो ऐं बेवकूफ़ ऐं सादो जेको आहे सम्झनि पिया त हिननि माण्हुनि खे जेतिरो असां पकड़ाए तो हम समझते हैं कि ये मंसूबा जो है वो सिंध की ज़राअत को तबाह करके रख देगा। सिंध के जो है वो ज़राअत पर जो मबनी सूबा है उनके लिए जो है वो खुदकशी का मुतरादिफ है और सिंध की ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, सिंध की बका इस पानी पर मनहसर है, जो है वो बका ख़त्म हो जाएगी। आप अंदाज़ा लगाएं कि 1975 से लेकर जो माहिरीन ने एदाद व शुमार और डेटा जमा किया है, आप अंदाज़ा लगाएं कि दरियाए सिंध जो कोटड़ी से जो बह रहा था उसमें 1975 से लेकर 2000 तक 40 MF पानी जो है वो यहाँ से गुजर रहा था। आप अंदाज़ा लगाएं कि 2001 से लेकर आज तक वो पानी जो है वो 14 MF तक जा पहुँचा है। यानी पानी तो पहले ही कमी का शिकार है, पीने के पानी के लिए जो लोग तरस रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाएं कि कराची जो जिसकी करोड़ों की आबादी है 85% पानी दरिया सिंध से जो है वो जाता है। आप अंदाज़ा लगाएं कि रमज़ान से पहले लोअर सिंध के तमाम अज़ला आप उठाकर नाम हो, आप उठाकर जो वो देखें कि चाहे उसके अंदर थरपारकर हो, उमरकोट हो, मीरपुरबास हो, सिजावन हो, बदीन हो, वहाँ पर तो लोग एहतजाज कर रहे थे, पीने के पानी के लिए तरस रहे थे, पीने के पानी जो मौजूद नहीं है। तो अगर ये दरिया इससे निकलेंगे तो हम समझते हैं कि इसके नतीजे में चोलिस्तान और पंजाब और बाकी इलाकों की 70 लाख आबादी को आबाद करने के नतीजे में जो सिंध की लाखों एकड़ ज़मीन आबाद है उसको जो है वो तबाह करने के मुतरादिफ है। तो पानी के बगैर यहाँ कैसे जो है वो गुजारा होगा। और तीसरी तरफ आप देखें कि जो इरसा के एक्ट के अंदर मौजूद है कि दरियाए सिंध जो है वो के पानी के नतीजे में जो समंदर का पानी आहिस्ता आहिस्ता हमारी ज़मीनों को निगल रहा है। आप अंदाज़ा लगाएं कि 40 लाख एकड़ ज़मीन जो है वो दरियाए सिंध अब तक हमारी ज़मीनों को निगल चुका है। और आलमी तौर पर थ्रेट्स मौजूद हैं, वार्निंग्स मौजूद हैं कि अगर ऐसी सूरत हाल रही कि जिसमें रोज़ाना की बुनियाद पर इरसा के एक में लिखा हुआ है कि 5000 क्यूसेक पानी देना लाजमी है, अगर आप दरियाए सिंध में 5000 क्यूसेक पानी नहीं फेंकेंगे तो वो आहिस्ता आहिस्ता रोज़ाना की बुनियाद पर हमारी जो है वो कई एकड़ ज़मीनें जो है वो निकल रहा है। और ये आलमी तौर पर वार्निंग्स मौजूद हैं। वार्निंग्स कहाँ मौजूद हैं कि अगर ऐसी सूरत हाल बरकरार रही तो 2050 तक जो ठट्टा सिंध का बड़ा इल्मी विरसा, इल्मी शहर मौजूद है, तारीखी हैसियत रखने वाला शहर है, वो ठट्टा हो या बदीन हो, उसके लिए वार्निंग मौजूद है कि वो भी दरियाए सिंध का हिस्सा, अपना समंदर का हिस्सा बन जाएंगे और समंदर उनको भी शहरों को निकल जाएगा। तो ये ऐसी सूरत हाल में आप अंदाज़ा लगाएं कि हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भाई, मैं उस पर हंसूँ या रोऊँ मुझे समझ नहीं आ रहा कि उनके रवैये पे एक तरफ जो है उनके वज़ीर आला पहले तो जो बड़े ड्रामेबाजी कर रहे थे कि कोई यहाँ पर जो केनाल नहीं बन रहा, किसने आपको कहा कि केनाल बन रहा है। जब सदर जरदारी ने कौमी असम्बली के फ्लोर पे कहा कि जो है हमें ताल्लुकात जो है मौजूद है, तो उसके बाद जो है उसकी भी लाइन जो है तब्दील हो गई है। एक तरफ जो है फिर भी वो ये कह रहे हैं कि कोई भी नहीं बन रहा, दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी के सिंध के सदर हैं निसार कोड़ो साहब जो 25 तारीख को जो है उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया है। तो हम ऐसे नाटकबाजों के लिए, ड्रामेबाजों के लिए मैं रोएं या क्या करें। तो हम ये समझते हैं कि ये भी एक 1 यूनिट के तर्ज पर जो है वो एक सिस्टम है जो पाकिस्तान की वहदत को पारा पारा जो है वो कर देगा, पाकिस्तान की वहदत को जो नुकसान
دے گا. آپ اندازہ لگائیں کہ دوسری طرف اسی سسٹم کے تحت جو ہے وہ 6 نہریں ان لوگوں کو جو ہے وہ سہولت دینے کے لیے، ان لوگوں کو جو ہے وہ زمینیں دے کر ان کو آباد کرنے کے لیے، اس کی فیسلٹیشن کے لیے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں جب نگران حکومت تھی تو آپ کے سب کے علم ہے کہ نگران حکومت نے یہاں کی 52,000 ایکڑ زمین جو ہے وہ گرین انیشیٹو کمپنی کو جو ہے وہ دیے تھے. اس کے بعد وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ صاحب نے ایک اقتدار سنبھالنے سے پہلے کہا تھا کہ اگر ہماری حکومت آئی تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان سارے ایگریمنٹ کو ختم کر دیں گے. مگر ہوا کیا؟ ہوا تو یہ کہ جو ہے وہ نہ ان ایگریمنٹ کو ختم کیا گیا بلکہ الٹا جو ہے وہ صدر زرداری کی موجودگی میں وہاں پر جو ہے وہ ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے جس میں سی ایم سندھ بھی موجود تھے، بلوچستان کے سی ایم بھی موجود تھے، اور اس کے میٹنگ کے نتیجے میں 20 لاکھ ایکڑ زمین کوسٹل ہائی وے پہ جو دونوں طرف سے موجود ہے اس کے دینے کے لیے وہاں پر باتیں کی گئی. اور نہ صرف یہ نہیں بلکہ نارا کینال پر بھی 20 لاکھ ایکڑ زمین جو ہے وہ دینے کے لیے جو ہے وہ وہاں پر جو ہے وہ کہا گیا. تو آپ اندازہ لگائیں ایک طرف جو ہے وہ 40 لاکھ ایکڑ زمین آپ دینے کی باتیں کر رہے ہیں، گورکھ ہل کی پوری زمین آپ وہاں دینے کی باتیں کر رہے ہیں، اور پورے سندھ میں تمام اضلاع کے اندر جتنی بھی جو ہے وہ ہزاروں ایکڑ زمینیں ہیں ہر ضلع سے جو ہے وہ آپ زمینیں نکال کر جو ہے وہ گرین انیشیٹو کمپنی کو جو وہ دے رہے ہیں. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پیپلز پارٹی ڈرامے بازی کے علاوہ اور یہ مگرمچھ کے آنسو جو ہے وہ رو رہی ہے پیپلز پارٹی، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. کہ آپ مجھے بتائیں نا کہ احتجاج 25 تاریخ کو آپ کس کے خلاف جو ہے وہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں؟ آپ حکومت کا حصہ ہیں، حکومت کا پارٹ ہیں، آپ کی رضامندی کے لیے جو ہے وہ ان کی میٹنگ میں بیٹھ کر ان ایگریمنٹ کو دستخط بھی کر رہے ہیں، ان کے معاہدوں کو جو ہے وہ جلد سے جلد پایہ تکمیل تک پہنچانے کی باتیں بھی کر رہے ہیں. اور آپ مجھے بتائیں کہ یہ پایہ تکمیل کی طرف جا رہے ہیں اور دوسری طرف ارسا کے جو میٹنگ ہوئی ہے اس کے نتیجے میں 4 لاکھ جو کیوسک پانی جو ہے وہ دینے کے لیے سرٹیفکیٹ جو ہے ارسا نے جو ہے وہ جاری کر دیا ہے. تو یہ تمام صورتحال موجود ہے جس کے نتیجے میں ہم سمجھتے ہیں کہ سندھ کے عوام نے ایک بھرپور جو ہے وہ عوامی طاقت کے ذریعے، عوامی آواز کے ذریعے آواز اس کے اندر بلند کی ہے. الحمدللہ جماعت اسلامی اس آواز کے اندر انہوں نے بھی اپنی آواز جو شامل کی ہے. ہم دریا بچاؤ کمیٹی کے اندر سائیں ذہین شاہ کی صدارت میں موجود ہیں. پورے سندھ کے اندر ریلیاں، دھرنے، مظاہرے، احتجاج ہر جگہ پہ ہوئے ہیں. اور ہم نے جماعت اسلامی کے پلیٹ فارم پہ بھی الحمدللہ ہم نے جو ہے وہ حیدرآباد کے اندر آج پارٹی کانفرنس کی ہے، ہم نے حیدرآباد کے اندر سیمینار جو ہے وہ کیا ہے، ہم نے مختلف شہروں کے اندر مظاہرے اور دھرنے جو ہے وہ دیے ہیں. اور سندھ کا جو ہے وہ ایک بہت بڑا جز اور پارٹ علماء اور مشائخ تھے جو اس لحاظ سے خاموش تھے. الحمدللہ ہم نے پچھلے ہفتے جو ہے وہ کراچی کے اندر سندھ بھر کے تمام علماء اور مشائخ جتنے موجود تھے ان کی موجودگی میں اس کی جو ہے وہ اس کو غیر اخلاقی قرار دیا، غیر اسلامی قرار دیا اور غیر قانونی جو ہے وہ اس کے جو ہے وہ رتا کو منصوبے کو جو ہم نے قرار دیا. بلوچستان جا حالات ہتھن میں نکلتا پا وجن ان وقت بلوچستان کی تمام کشیدہ جو صورتحال جو موجود ہے اتنے حکومت ادارن کی ناکامی جا ہے، ریاست کی پالیسی کی ناکامی ہے جن کے نتیجے میں جو یہ قوم جو ڈسنو تو پی رہا ہے. بے طرف خیبر پختونخوا جا حالات بھی انتہائی خراب جو تھی چکا ہے. ماں وفاقی حکومت کے الٹیمیٹ جو ڈیڑھ چاہیے تو جن بن صوبن جا حالات خراب کر چکا ہے. جن پانچا عبدالفتاح اوڈو A4 نیوز 786 لاڑکانہ. مزید نیوز اینڈ اپڈیٹس کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں.